पाकिस्तान में इस्लामी कवानीन का मजाक उड़ाने की एक और खुल्लम खुल्ला कोशिश की जा रही है। अमरीकी सिफारत खाने की मेज़बानी में पाकिस्तानी और गैर मुल्की हमजिन्स परस्तों का इस्लामाबाद में इज्तिमा हो रहा है। तकरीब में 88 पाकिस्तानी हमजिन्स परस्तों को भी मदऊ किया गया है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ कमाल अजफर से। कमाल अजफर, ये बताइएगा कि पाकिस्तान में इस्लामी कवानीन का मजाक उड़ाया जा रहा है, खुल्लम खुल्ला कोशिश की जा रही है, और उसके बाद अमरीकी सिफारत खाने में हमजिन्स परस्तों का इज्तिमा हुआ है। तफसीलात क्या हैं आपके पास? जी, जो हमजिन्स परस्तों के वर्ल्ड डे के मौके पर आज यहाँ इस्लामाबाद में इस तकरीब का एहतमाम किया गया है और इसकी जो मेज़बानी है वो रिचर्ड होगलैंड कर रहे हैं, जो यहाँ इस्लामाबाद में अमरीकी सफारतकार हैं और अमरीकी सफारत खाने में एक अरसे से तैनात हैं और यहाँ पे जिम्मेदारी सर अंजाम दे रहे हैं। और उन्हीं को ये जिम्मेदारी भी सौंपी गई है कि वो इस तकरीब की मेज़बानी करें अपनी रिहाइशगाह पर, और उनकी रिहाइशगाह पे ही ये तकरीब मुनक़िद हो रही है। और इस इज्तिमा में बाकायदा तौर पर जो हमजिन्स परस्त हैं उनको दावत नामे देकर मदऊ किया गया है। और इन दावतनामों के 88 मर्द और औरतें जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से और हमजिन्स परस्त हैं, उनको इसमें मदऊ किया गया है। इनमें कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि गुजरांवाला, लाहौर और फैसलाबाद के बिजनेस क्लास से ताल्लुक रखते हैं, उनको भी मदऊ किया गया है। इसके अलावा जो गैर मुल्की यहाँ पे सफारतखानों के लोग हैं और गैर मुल्की हैं जो पाकिस्तान में मुकीम हैं, कुछ लोग कराची से बुलाए गए हैं, जबकि एक बड़ी तादाद जो है वो इस्लामाबाद से ही जो गैर मुल्कियों की है वो इस इज्तिमा आम में जो रिचर्ड होगलैंड की रिहाइशगाह पर इस वक्त शुरू हो चुका है, इस इज्तिमा में शरीक है। जी अच्छा, कमाल अजफर, ये बताइएगा कि इस तरह का एक पहले भी सेमिनार हुआ और इसी तरह का हमजिन्स परस्तों का इज्तिमा हुआ, उसके बाद भी हुकूमती मौक़िफ़ सामने आया था कि ये बिल्कुल गलत है, तो इस दफा जो मौक़िफ़ हुकूमत का सामने आया वो क्या है? लेकिन जी, गुज़िश्ता साल जून के महीने में भी यहाँ इस्लामाबाद में इस किस्म के ही हमजिन्स परस्तों का एक इज्तिमा मुनक़िद हुआ था और उसमें जो पाकिस्तानियों की तादाद थी वो 75 थी जो पाकिस्तानी उसमें मदऊ किए गए थे हमजिन्स परस्त। इस बार इस तादाद को बढ़ाया गया है और इसमें पहली बार कुछ पाकिस्तानी खवातीन को भी जो है वो बाकायदा तौर पर दावतनामे देकर मदऊ किया गया है। और इनका अमरीकी सफारतखाने ज़राए का ये दावा है कि ये जो लोग हैं ये भी हमजिन्स परस्त खवातीन हैं जिनको मदऊ किया गया है। तो उस पर एहतजाज के बावजूद जो पिछले साल जून 2011 में हुआ था, एक बार फिर वर्ल्ड डे के मौके पर यहाँ इस्लामाबाद में अमरीकी सफारतखाने के ज़ेर एहतमाम ये प्रोग्राम मुनक़िद किया भी जा रहा है। और इस वक्त जो तमाम शुरका है वो इस इज्तिमा में पहुंच चुके हैं और इस वक्त ये इज्तिमा अमरीकी सफारतकार रिचर्ड होगलैंड की रिहाइशगाह पर शुरू हो चुका है। जी, बहुत शुक्रिया कमाल अजफर, हमारे ब्यूरो चीफ तफसीलात से आगाह कर रहे थे। रिचर्ड होगलैंड की रिहाइशगाह पर इस वक्त ये इज्तिमा जारी है। पिछली मरतबा जून 2011 में 75 हमजिन्स परस्तों को मदऊ किया गया था, लेकिन उसमें खवातीन शामिल नहीं थी। इस मरतबा खवातीन भी शामिल हैं और 11 से 12 के लगभग खवातीन इस वक्त इस हमजिन्स परस्ती के इज्तिमा में शिरकत कर रही हैं। आज हमजिन्स परस्त जो है वो इस वक्त अपना वहाँ पर मनाया जा रहा है। और इस हवाले से मजीद हम बात करते हैं, मजहबी स्कॉलर मुफ्ती मोहम्मद नईम से हमारा राब्ता हुआ है। जी मुफ्ती नईम साहब, रॉयल न्यूज़ में खुश आमदेद। अच्छा, ये बताइएगा कि इस वक्त अमेरिकी सिफारत खाने में हमजिन्स परस्तों का एक इज्तिमा मुनक़िद किया जा रहा है, इस्लामी नुक्ता नज़र के हवाले से बताइएगा इस हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात यह है कि ये पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना है और यहाँ पर 99% आबादी जो है वो मुसलमानों की है, क्योंकि हुक्मरान मुसलमान है। और ये काम हमजिनसी का, इसकी वजह से अल्लाह ताला ने एक पूरी कौम पर अजाब नाजिल किया जिसका नाम है कौम लूत। और ये शरन हराम है। और शरीयत में जब एक कौम पर अल्लाह ने पूरा अजाब नाजिल किया, उसके बावजूद हमारे मुल्क के अंदर इस तरह हमजिनसों परस्तों का जमा होना, ये हमारी हुकूमत की नाअहली है और हमारी आवाम भी नाअहल है कि इतना बड़ा जुल्म हमारे मुल्क में हो और ऐसी दावत दी जाए और इस तरीके से प्रोग्राम किए जाए। मैं समझता हूँ खुदारा आवाम को चाहिए कि हुकूमत से बगावत करके बाहर आ जाए और हुकूमत को मजबूर करे कि इन लोगों को बंद किया जाए और इनको सजा दी जाए। और मैंने सुना कि इसमें कुछ पाकिस्तानी है, वो भी बैठे हुए हैं इनके साथ। अगर पाकिस्तानी न भी हो, सिर्फ यही मुल्क के हो, हमारे मुल्क के, हमारे मजहब का जिनमें एहतराम ना हो, तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी कबाहत है। हमारे अल्लाह ने भी इसके बारे में वाज़ेह कहा है
ہمارے نبی نے بھی کہا ہے جی اب بھی اگر وہ پاکستانی حکومت اور عوام جو ہے اس بار میں خاموش رہی تو پھر ہمارے لیے بہت اس سے زیادہ افسوسناک کوئی واقعہ نہیں. جی مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ شرعاً بھی حرام ہے اور اس کے علاوہ پاکستان اسلامی مملکت بھی ہے، اس حوالے سے مذہبی رہنماؤں کا اور اس کے علاوہ مذہبی تنظیموں کا کیا رد عمل سامنے آ رہا ہے اس کے سدباب کے لیے؟ مجھے نہیں پتا کہ مذہبی تنظیموں کا کیا رد عمل سامنے آ رہا ہے، لیکن مجھے افسوس یہ ہے کہ کہاں گئی وہ مذہبی تنظیمیں جو قومی اسمبلی کے اندر سیٹیں لے کر آئے ہیں اسلام کے نام پر. کہاں گئی وہ مذہبی تنظیمیں جو لوگوں سے ووٹ حاصل کرتی ہیں اسلام کے نام پر؟ کیا ان کو اتنا بڑا ظلم ہمارے ملک میں ہو رہا ہے جس سے پوری قوم تباہ ہو سکتی ہے؟ تو خدا را یہ تباہی کا راستہ ہے، یہ تباہی کا راستہ ہے، اللہ کو ناراض کرنے کا راستہ ہے. اس معاملے میں تمام تنظیموں کو، تمام مذہبی لوگوں کو اور جن کا مذہب سے نہ ہو صرف مسلمان کہلاتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اس پر نوٹس لیں کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ کا عذاب ہم پر نازل ہو جائے. جی بہت شکریہ مفتی محمد نعیم، مذہبی اسکالر گفتگو فرما رہے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ یہ قوم لوط پر اللہ رب العزت نے اس حوالے سے عذاب نازل کیا ہے اور شرعاً حرام ہے، اور اسلامی نظریاتی مملکت میں اس قسم کا اجتماع اور اس قسم کا ہم جنسی اجتماع انتہائی جو ہے وہ غیر آئند ہے، اور اس حوالے سے حکومت کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اس قسم کے اجتماعات کو روکا جا سکے. ہم جنس پرستی کا اجتماع سامنے آیا ہے، رچرڈ ہوم لینڈ کے رہائش گاہ پر اس وقت شروع ہو رہا ہے، اور اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ پچھلے سال جون 2011 میں اس قسم کا اجتماع کیا گیا تھا منعقد، جس میں 75 مرد حضرات صرف شامل کیے گئے تھے، اور اس دفعہ جس میں 11 سے 12 عورتیں بھی شامل ہیں، اور ہم جنس پرستی کا یہ اجتماع شروع ہو چکا ہے. اسلام آباد میں رچرڈ ہوم لینڈ کی امریکی سفارت خانے کے اہلکار جو ہیں وہاں پر ان کی رہائش گاہ پر جو ہے وہ فوری کیا گیا ہے، اور شروع ہو چکا ہے. اس وقت مذہبی تنظیموں کی جانب سے اور اسکالرز کی جانب سے اس کو کنڈم کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے پچھلے سال بھی اس قسم کا اجتماع منعقد کیا گیا تھا. قومی خبریں آپ نے ملاحظہ کی، اور اب بلیٹن میں وقت ہوا ہے بین الاقوامی خبروں کا. ٹوکیو میں ڈونرز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے افغان صدر کا کہنا تھا کہ افغانستان میں باہر شدت پسندوں کے محفوظ ٹھکانوں کے خاتمے تک دنیا محفوظ نہیں. افغانستان کی مالی امداد کے لیے ٹوکیو میں ڈونرز کانفرنس کا آغاز ہو گیا ہے، جس میں امریکہ اور پاکستان سمیت 80 سے زائد ممالک کے نمائندے شریک ہیں. صدر کرزئی کا کہنا تھا کہ افغانستان کی تعمیر نو کے لیے عالمی برادری اپنا کردار ادا کرے. عالمی برادری کی مدد سے افغانستان کی بحالی میں مدد ملی. افغان عوام کے لیے جاپان کی جانب سے ٹوکیو کانفرنس کے انعقاد پر شکریہ ادا کرتا ہوں. افغانستان کے سالانہ شہری اخراجات $6 ارب اور آمدنی صرف $2 ارب ہے. اس وسیع فرق کو دور کرنے کے لیے افغان صدر حامد کرزئی نے $4 ارب سالانہ امداد کا مطالبہ کیا ہے. اندازے کے مطابق ٹوکیو کانفرنس میں افغانستان کے 10 سالہ منصوبے کے تحت $3 ارب سالانہ تک امداد کے وعدے کیے جانے کی بھی توقع ہے. تاہم یہ امداد حاصل کرنے کے لیے افغانستان کو اپنے ملک میں اعلیٰ سطح پر کی جانے والی کرپشن پر قابو پانا ہوگا. ٹوکیو کانفرنس کے موقع پر وزیر خارجہ ہینا روبانی کھر اور ہیلری کلنٹن کی ملاقات بھی ہوگی، جس میں پاک امریکہ تعلقات سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. جنوبی روس میں سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے 134 افراد ہلاک ہو گئے. باقی سیلاب کے باعث اپنے گھروں کی چھتوں اور درختوں پر چڑھنے پر مجبور ہو گئے. رات کو آنے والے طوفان میں زیادہ تر بوڑھے افراد متاثر ہوئے جو اس وقت آرام کر رہے تھے، جس کی وجہ سے متاثرین کی تعداد میں اضافہ ہوا. محکمہ موسمیات کے مطابق پچھلے 70 سال کے دوران یہ سب سے خوفناک سیلاب ہے. ریسکیو ٹیموں نے ہلاک ہونے والے اور گمشدہ افراد کی لسٹیں جاری کر دی ہیں. سیلاب متاثرین کے امدادی کاموں میں ہیلی کاپٹر بھی حصہ لے رہے ہیں. روس کا یہ علاقہ سیاحت کے لیے بہت مشہور ہے، مگر تاحال کسی سیاح کی ہلاکت کی خبر نہیں ملی ہے. کھیل کے میدان سے کچھ خبریں رائل اسپورٹس میں. امریکہ کی سرینا ولیمز نے ویمنز سنگلز ٹائٹل جیت لیا ہے. فائنل میں پولینڈ کی اگنیسکا ریوانڈسکا کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. لندن میں کھیلے جانے والے سال کے تیسرے گرینڈ سلم ٹینس ٹورنامنٹ کے ویمنز سنگلز فائنل میں امریکہ کی سرینا ولیمز نے 1-2 سے کامیابی حاصل کی. امریکی خاتون ٹینس سٹار سرینا ولیمز نے 5ویں بار ومبلڈن سنگلز ٹائٹل اپنے نام کیا ہے. سرینا کا ریڈوانسکا کے خلاف کامیابی کا سکور 6-1، 5-7 اور 6-2 رہا. شوبز کی رنگا رنگ خبریں شامل کرتے ہیں رائل انٹرٹینمنٹ نیوز میں.
बॉलीवुड की फिल्मों में एक्शन के साथ साथ अदाकार अजय देवगन भारतीय निजी टीवी के मशहूर प्रोग्राम खतरों के खिलाड़ी के 5वें सीजन की मेजबानी करते भी नजर आएंगे। क्या लेकिन उन्होंने अपनी फिल्मी और घरेलू मसरूफियात के बायस इनकार कर दिया। टीवी इंतजामिया के मुताबिक किसी भी अदाकार के दरमियान मेजबानी की रस्साकशी के बगैर पूरा फाल अजय देवगन के नाम का निकल आया है। ये इस फैसले से काफी मुतमिन और रजामंद है। अक्षय कुमार ने इस प्रोग्राम के 3 सीजन के प्रोग्राम्स की मेजबानी की थी, लेकिन अब बॉलीवुड के 1 करोड़ क्लब से ताल्लुक रखने वाले राउडी राठौर के बाद भारी संगम की है, जो इस शो में अपने मुनफरिद अंदाज में खतरों से खेलते हुए नजर आएंगे। रॉयल न्यूज से फिल वक्त इतना ही। किसी भी खबर की डिटेल जानने के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट royalnews.tv। और देखिए हर खबर सिर्फ रॉयल पर।